अस्सलाम वालेकुम दोस्तों कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूं कि आप लोग सब ठीक होंगे, खैर और खैरियत होंगे। दोस्तों बहुत से पाकिस्तान में ऐसे कारोबार हैं जो कुछ लोग वो कारोबार कर रहे हैं जिससे वो चंद सालों के अंदर करोड़पति बन गए हैं, जो बहुत कम लोग जानते हैं ये कारोबार कितना अच्छा है और इससे कितनी आप लोगों को इनकम आ सकती है, कितने लाखों करोड़ों रुपए आप लोग कमा सकते हैं, जो बहुत कम लोग जानते हैं। पता तो उनको है कि इस चीज में जो है वो थोड़ा बहुत कमाई होती है, लेकिन वो उस चीज की गहराई को नहीं समझते हमारे पाकिस्तानी, जिससे जो आप लोग लाखों करोड़ों रुपए कमा सकते हैं। तो आज मैं आप लोगों को एक ऐसा कारोबार बताऊंगा जिससे ऑलरेडी कुछ लोग लाखों करोड़ों रुपए कमा रहे हैं, वो चंद सालों में वो करोड़पति बन गए। तो आज मैं आप लोगों को उस कारोबार की थोड़ी सी डिटेल बताऊंगा, उसके बारे में कुछ चंद चीजें बताऊंगा कि अगर आप लोग उस कारोबार को करते हो तो आप लोग चंद सालों में करोड़पति बन सकती हो। मेहनत करके अपने रिज्क हलाल से बहुत से फायदे हासिल कर सकते हो। तो दोस्तों मैं आप लोगों को पूरी डिटेल आप लोगों को बताऊंगा कि वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आप लोगों को पूरी बात समझ आए कि आखिरकार आप लोग कैसे करोड़पति बन सकते हैं, चंद सालों के अंदर लाखों रुपए माहाना आप लोग कमा सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आप लोगों को पूरी बात समझ आए। दोस्तों मैं हूं इमरान अली, आप लोग देख रहे हैं इमरान अली वाईटी टेक्निकल, नो ड्रामा नो झूठ, ओनली रियलिटी। जी दोस्तों, अब इस बात पे आ जाते हैं कि वो कौन सा कारोबार है कि अगर आप लोग उस कारोबार को प्लानिंग से करते हैं, अगर आप उसको मेहनत से करते हैं, एक फार्मूले के तहत उस काम को करते हैं, तो आप लोग चंद सालों में करोड़पति बन सकते हैं, जिसमें थोड़ी सी इन्वेस्ट जरूर है, लेकिन आप लोग अगर उसको तरीके से करते हो तो आप लोग लाखों करोड़ों रुपए कमा सकते हो। तो दोस्तों वो कारोबार है फिशिंग का, यानी फिर ये कह लें कि फिश फार्म का। अब आप लोगों ने इस बात को सुन के भाग नहीं जाना, मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि इस कारोबार में कितनी कमाई है। इस कारोबार को बहुत से लोगों ने नजरअंदाज किया हुआ है, जो इस कारोबार की तरफ ज्यादा तवज्जो नहीं देते। मैं आप लोगों को बताता हुआ चलूं कि इस कारोबार से ऑलरेडी बहुत से लोग कारोबार कर रहे हैं और इस कारोबार से वो चंद सालों में उन्होंने करोड़ों रुपए कमाए। वो पहले क्या थे, उसके बाद चंद सालों के बाद आप लोग उनको देखो कि वो क्या बन गए। तो मैं आप लोगों को बताता हुआ चलूं कि फिशिंग का जो कारोबार है, फिश फार्म का जो कारोबार है, ये बहुत बेहतरीन कारोबार है, जिसमें इन्वेस्ट थोड़ी बहुत जरूर है, लेकिन इसमें जो कमाई है वो आप लोगों की सोच से भी बाहर है। मैं आप लोगों को बताता हुआ चलूं कि आप लोगों ने करना क्या होता है। मिसाल के तौर पे आप लोगों ने अपने गाँव गोठों में, देहातों में, जहां भी आप लोग रहते हैं, खास तौर पे जो गांव गोठों में, देहातों में लोग रहते हैं जिनकी जमीनें खाली पड़ी हुई, जिनके ऊपर वो फसलें नहीं करते, या फिर ये कह लें कि उनकी जमीनें फसलों के लायक नहीं है, तो खास तौर पे ये कारोबार वो करे तो उनके लिए बहुत फायदेमंद है। उनकी जो जमीनें जाया पड़ी हुई या फिर ये कह लें कि गैर जो आबाद पड़ी हुई है, तो वो इससे ज्यादा फायदा उठा सकते हैं। आप लोगों ने करना क्या है, आप लोगों के पास 2-4 जरेब या 2-4 एकड़ जो आप लोगों के पास जमीन रखी हुई, आप लोगों ने करना क्या है, उनके उनको उन प्लाटों के ऊपर, उन जमीनों के ऊपर आप लोगों ने खुदाई करके, मकसद कहने का है कि छोटे छोटे आप लोगों ने उसमें तालाब बना लेने। तालाब बनाने के बाद उसकी बाकायदा आप लोगों ने प्लानिंग के तहत उसका पूरा आप लोगों ने पहले इस फार्मूले को सर्च करना है, चाहे आप यूट्यूब पे आ जाए, चाहे वो गूगल पे आ जाए, या कहीं से आप लोगों ने इस चीज को पहले समझना है कि फिश फार्म को काम करने के लिए, इस काम को स्टार्ट करने के लिए आप लोगों ने क्या क्या करना है। पहले इस बात को, इस कारोबार को आप लोगों ने समझ लेना है। ऐसा नहीं कि आज आप लोगों ने इस काम को सुना, देखा, उसके बाद दूसरे दिन ही आप लोगों ने जाके काम शुरू कर दिया। नहीं, पहले आप लोगों ने इस कारोबार को समझना है, क्योंकि आप लोग इसको समझ के करेंगे तो फिर ही आप इस कारोबार से कामयाब भी होंगे और लाखों करोड़ों रुपए कमा सकते हैं। मकसद कहने का ये कि छोटी मछली होती है, मिसाल के तौर पे वो मछली आप लोगों को 10 रुपए की मिलती है, उसके बाद आप लोगों ने क्या करना है, वो मछली आगे चल के आप लोगों को वो 3-4 हजार रुपए की, 2,000 रुपए की, 1,500 रुपए की वो मछली पड़ जाती है। यानी आप लोग जब उसको बेचोगे तो वो 5-10-15 रुपए वाली मछली आप लोगों को 1,000 रुपया दिलाएगी, 1,500 दिलाएगी, 2,000 रुपए दिलाएगी। मिसाल के तौर पे एक मछली आप लोगों को 15 रुपए की मिलती है, उसके ऊपर आप लोग अपने खर्चे चार्ज करें। मिसाल के तौर पे उसके ऊपर आप लोगों ने 50 रुपया खर्चा लगा लिया एक मछली के ऊपर। खर्चा क्या होगा, जाहिर सी बात है, आप लोगों ने तालाब बनाना होगा, उसमें पानी का इंतजाम करना होगा, उनकी फीडिंग करनी होगी, उनका खाना लगाना होगा, उसके साथ और दूसरे बहुत सारे और भी खर्चे होते हैं जो आप लोगों ने उन फिश फार्म के ऊपर खर्चा करना होता है। मिसाल के तौर पे आप लोगों को एक मछली 10 रुपए की मिलती है और बाकी आप लोगों ने उसके ऊपर खर्चा लगा के 50 रुपए या 60 रुपए की एक मछली लगा ली। सारे खर्चे लगाने के बाद जब वो मछली अब आप लोगों ने करना क्या है,
آپ لوگوں نے مچھلیاں بہت ساری خرید کے، یعنی آپ لوگوں نے اس کے تالاب بنا دیے، یا پھر یہ کہہ لیں کہ ان کے فش فارم بنا دیے، 2 4 5 جتنے بھی، مثال کے طور پہ آپ لوگوں نے اب کیا کرنا ہے، جب پورا انتظام آپ لوگوں نے کر لیا، اس کے بعد آپ لوگوں نے 1 سال کا انتظار کرنا ہے۔ آپ نے اس مچھلی کی فیڈنگ کرنی ہے، اس کو بڑا ہونے دینا ہے۔ مثال کے طور پہ آپ لوگوں نے 5 لاکھ روپے، 10 لاکھ روپے، یا جتنا بھی آپ لوگ انویسٹ کر سکتے ہیں آپ لوگ اتنا کرو۔ آپ لوگ زیادہ بڑے پیمانے پہ، بڑے لیول پہ نہیں کر سکتے تو آپ لوگ چھوٹے لیول سے شروع کریں۔ مثال کے طور پہ آپ ایک چھوٹا سا ایک تالاب بنا کے اس میں مچھلیاں چھوڑ دیں، اس کے اوپر ان کی ریسرچ کر کے، ان کو طریقے سے پلاننگ سے کر کے، اس کے بعد جب آپ لوگ وہ اس سے تھوڑی سی ترقی لیں، اس کے بعد پھر تھوڑا اور بڑھائیں، تو آپ کو تھوڑی ترقی کریں پھر اور بڑھائیں۔ مقصد کہنے کا یہ کہ اپنی حیثیت کے حساب سے آپ لوگوں نے اس کو اسٹارٹ کرنا ہے، پلاننگ سے کرنا ہے۔ میں بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جب تک آپ لوگ پلاننگ سے نہیں کریں گے تو اس کے، کیونکہ بہت سی چیزوں کے جو نقصانات بھی ہوں گے، اگر آپ لوگ اگر پلاننگ سے نہیں کرتے ہیں تو اس کے نقصانات بھی ہوتے ہیں۔ مقصد کہنے کا ہے کہ آپ لوگوں نے اس کو پلاننگ سے پہلے اس معاملے کو، اس کاروبار کو سمجھنا ہے کہ مچھلیاں خریدنی کہاں سے، اس کے بعد ان کو کس طرح سے مینیج کرنا ہے، کس طرح ان کو بڑا کرنا ہے، کس طرح ان کی فیڈنگ کرنی ہے، کس طرح ان کو بیماریوں سے بچانا ہے، کس طرح ان کو ساری چیزیں، یا ان مرحلوں سے آپ لوگوں نے گزرنا ہے۔ تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ آپ لوگوں نے اس کاروبار کو 1 سال دے دینا ہے۔ میں آپ لوگوں کو لکھ کے دیتا ہوں، میں آپ لوگوں کو گارنٹی دیتا ہوں کہ مثال کے طور پہ آپ لوگوں نے 5 لاکھ روپے کا خرچہ کیا ہے، مثال کے طور پہ میں مثال دے رہا ہوں، آپ لوگوں نے اس کو 1 سال چھوڑ دینا ہے، وہ مچھلی آپ لوگوں کو 20 لاکھ روپے دلائے گی۔ میں مثال دے رہا ہوں، یعنی جتنا آپ لوگوں نے خرچہ کیا اس سے اس کا فائدہ جو ہوگا اس کے ڈبل سے بھی زیادہ ہوگا۔ یہ میں مثال دے رہا ہوں، بلکہ بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جنہوں نے کروڑوں روپے کمائے 1 سال کے اندر مچھلی کے کاروبار سے، فش فارم سے۔ تو مقصد کہنے کا یہ کہ مچھلی کے کاروبار میں بہت بچت ہے، بہت فائدہ ہے، جس سے آلریڈی بہت سارے پاکستانی کما رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ پوری دنیا میں یہ مچھلی کا کاروبار، فش فارم کا جو کاروبار ہے وہ بہت چل رہا ہے، جس سے بہت سے لوگ کامیاب ہو گئے، جنہوں نے کروڑ پتی بن گئے اس کاروبار سے۔ تو میں خاص طور پہ ان پاکستانی بہن بھائیوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ لوگ تھوڑی سی انویسٹ کرنا چاہتے ہیں اس پلاننگ کے تحت، اگر آپ لوگ اس مچھلی کا کاروبار کرتے ہیں، فش فارم لگاتے ہیں، چاہے چھوٹے سے ہی صحیح، تھوڑے سے پیمانے سے صحیح، چھوٹے پیمانے سے صحیح، آپ لوگ اس کام کو شروع کرو۔ میں آپ لوگوں کو گارنٹی دیتا ہوں کہ آپ لوگ اس سے آپ لوگ لاکھوں کروڑوں روپے کما سکتے ہیں۔ اب یہ آپ لوگوں کے اوپر ہے کہ آپ لوگ کتنی انویسٹ کرتے ہو، اس کاروبار کو بڑے پیمانے پہ کرتے ہو یا چھوٹے پیمانے پہ کرتے ہو۔ جتنی زیادہ انویسٹ کرو گے اتنی زیادہ اس میں آپ لوگوں کو جو بینیفٹس کے فائدے ہیں، اس کے بہت سارے ایڈوانٹیج ہیں جو آپ لوگوں کو، یعنی آپ لوگوں نے اس کاروبار کو کم سے کم آپ لوگوں نے 1 سال دے دینا ہے۔ 1 سال دینے کے بعد آپ لوگوں کو اس کا رزلٹ ملے گا۔ پھر جب رزلٹ ملے گا تو آپ لوگوں کی آنکھیں کھل جائیں گی۔ تو اس فشنگ کے کاروبار میں بہت سارا منافع، بہت سارا فائدہ ہے، جس سے بہت سارے لوگ کروڑ پتی بن گئے ہیں، جو ابھی بھی بہت سارے پاکستانی اس کاروبار سے کما رہے ہیں اور آگے چل کے بھی کمائیں گے۔ تو میں آپ لوگوں کو مشورہ دوں گا کہ اگر آپ لوگ فشنگ کا کاروبار کرتے ہیں، فش فارم کا کاروبار کرتے ہیں، تو آپ لوگوں کے لیے یہ بیسٹ کاروبار ہے، جس سے آپ لوگ اپنے جو کیا بولتے ہیں کہ اپنے حالات جو ہے وہ بہتر کر سکتے ہو، اپنے انکم بہتر کر سکتے ہو، اپنی جو کمائی ہے وہ بہتر کر سکتے ہو۔ اپنا ایک ذاتی کاروبار سمجھ کے اس کو اگر آپ لوگ کرتے ہیں تو آپ لوگ کامیاب ہوں گے اور بہت سارا پیسہ کما سکتے ہیں۔ تو دوستوں، میں نے آپ لوگوں کو کوشش کی کہ بتاؤں کہ فشنگ کے کاروبار میں کتنی کمائی ہے، اس کے کتنے فائدے ہیں، اور آپ لوگوں نے اس کو کس پلاننگ کے تحت اگر کام کرتے ہیں تو آپ لوگ بھی لاکھوں کروڑوں روپے فشنگ کے کاروبار سے کما سکتے ہیں پاکستان میں بیٹھ کے، اور اپنے گاؤں گوٹھوں، اپنے شہروں میں جہاں پہ بھی آپ لوگوں کو سوٹیبل کوئی ایریا ملے، آپ لوگ یہ کاروبار وہاں پہ کر سکتے ہو۔ تو دوستوں، امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی۔ اس ویڈیو سے آپ لوگوں نے کچھ حاصل کیا ہوگا، کچھ سیکھا ہوگا، کچھ کرنے کی آپ لوگوں کو لگن ہوئی ہوگی۔ اگر 2 4 لوگوں نے بھی کچھ سیکھ کے اس کاروبار کو شروع کیا اور فائدہ حاصل کیا تو مجھے بہت خوشی ہوگی، اور اس کا اجر دینے والی ذات اللہ کی ہے۔ تو دوستوں، امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔